बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, हमने फ़र्स्ट ईयर के निसाब उर्दू में हिस्सा नसर के एक मज़मून नज़रिया पाकिस्तान का आगाज़ कर रखा था। डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान साहब की इसका आगाज़ हम कर चुके हैं। पहला सफ़ा नंबर 16 इसका मुतालिया और इस पर बहस हो चुकी है। सफ़ा नंबर 17 इस पर भी हमारी बहस मुकम्मल हो चुकी है, जिसमें तहरीक खिलाफत के आगाज़ का मामला था। शुद्धी और सिंगटन की तंजीमों पर बात हुई कि क्यों कर कायम की गई। इसी तरह से हमने नेहरू रिपोर्ट, मुस्लिम लीग का क़याम और अल्लामा इकबाल का खुतबा इलाहाबाद और फिर आखिरकार 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर में वाज़ेह तौर पर ऐलान, इन सब बातों के तज़किरे हो चुके हैं। सफ़ा नंबर 18 के दूसरे पैराग्राफ से आज की नशिस्त का आगाज़ करेंगे। यहाँ ये समझ लेना ज़रूरी है, यहाँ से हमने पढ़ना है। दूसरा दरमियान का हिस्सा है, दूसरा पैराग्राफ है कि डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान साहब ये बता रहे हैं कि यहाँ ये समझ लेना ज़रूरी है कि दुनिया में कौमियत की तश्कील की दो बुनियादें हैं, यानी दो बुनियादी तारुफ़ हैं कौमियत के फ़लसफ़े दो हैं। एक वो जो मगरबी मुफ़क्किरीन ने कायम की है, उनके यहाँ कौमियत का एक तसव्वुर है, और दूसरी वो है जो रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की है। यानी एक हम मुसलमानों के यहाँ कौमियत का तसव्वुर और एक मगरबी कौमियत का तसव्वुर। अब फ़र्क क्या है इसमें? अहले मगरब ने ख़ानदानी, नस्ली और कबायली बुनियादों में तारुफ़ किया है कौमियत का। ख़ानदानी, नस्ली और कबायली बुनियाद। थोड़ी सी इसमें जब उन्होंने वुसअत पैदा की तो इसको जोग्राफियाई हदूद पर इस्तवार कर लिया कि फ़लाँ इलाके फ़लाँ हदूद में रहने वाले एक कौम कहलाने लगे। यानी मगरिब के यहाँ जो तसव्वुर है वो मगरिब में ख़ानदानी बुनियादों पर कौमियत का तसव्वुर, नस्ली बुनियाद पर, कबायली बुनियाद पर, और थोड़ा उन्होंने अपने आप को जब वुसअत दी इस तारुफ़ में तो जोग्राफियाई हदूद पर इस्तवार किया। कौम, और उनका कहना है कि कौम वतन से बनती है, और ये जो उनका तारुफ़ है कौम का कि कौम वतन से बनती है, इलाके से बनती है, ख़ानदान, नस्ल, कबीले की बुनियाद पर बनती है, ये इस कदर नज़रिया ख़तरनाक है कि इस नज़रिए की वजह से दुनिया के इंसानों के दरमियान तबाही का जो दरवाज़ा खुला है, दो आलमी जंगों के होने से बखूबी ज़ाहिर है। अब दोनों आलमी जंगें कौमियत की बुनियाद पर लड़ेगी। अब जर्मन यहूदियों का जो मुकाबला हुआ अंग्रेज़ों से, इसी तरह से सफ़ेद फाम, स्याह फाम, तो ये जो दो बुनियादी तौर पर जंगें लड़ी गई हैं, ये कौमियत की बुनियाद पर लड़ी गई थी, वतनियत की बुनियाद पर। और ये वतनी कौमियत जनूबी एशिया के मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ देने में तो बिल्कुल ही नाकाम थी। यानी अगर हम इस तसव्वुर को लेकर बरे सग़ीर पर अप्लाई करें तो बरे सग़ीर में तो ये और भी ज़्यादा मामला मुश्किल नज़र दिखाई देता है, क्योंकि बरे सग़ीर के अंदर वतनियत की बुनियाद पर अगर कौमियत की तश्कील दें तो मुमकिन इसलिए नहीं है कि यहाँ तो मजहबी एतबार से बहुत मुखालिफ गिरोह आबाद हैं। अब जनूबी एशिया में मुसलमान इस नज़रिए के तहत एक मजबूर अक़लियत बन जाते। अगर पूरे बरे सग़ीर को, पूरे जनूबी एशिया को सामने रखा जाए और बरे सग़ीर को एक कौम माना जाए, अगर मगरिब की हम तारीफ़ को मान लें तो मगरिब की कौमियत की तारीफ़ के हिसाब से बरे सग़ीर में बसने वाले मुसलमान एक अक़लियत बन जाते। तो ये अमूमन और बिलख़सूस बरे सग़ीर के अंदर ये नज़रिया किसी भी तरह से काबिल कबूल हमारे लिए तो बिल्कुल भी नहीं था, मुसलमानों के लिए, कि अगर इसको मान के चलें तो अक़लियत बन जाएंगे। इसलिए हमारे यहाँ कौमियत का तसव्वुर मुख्तलिफ है। कौमियत की जो दूसरी बुनियाद है वो बुनियाद वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिल्लत इस्लामिया की तश्कील करते वक्त
कायम फरमाई और जो मगरब के तस्वुर कौमियत से जुदा है। इसका तारुफ, इसका फार्मूला इकबाल ने अपने एक शेर के अंदर कुछ इस अंदाज में कहा है कि अपनी मिल्लत पर कयास अक़वाम मगरब से न कर, ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी। यानी तुम्हारी जो कौमियत का तस्वुर है उसका अंदाज़ा, उसका तज्ज़िया मगरब से ना करो कि मगरब के यहाँ और तुम्हारे यहाँ कौमियत का एक तस्वुर है, नहीं। ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, इसकी कौमियत की तरकीब, इसका फार्मूला डिफरेंट है, ख़ास है, अलग है। हाशमी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब है। इसी शेर का अगला हिस्सा है, वजाहत है कि उनकी जमीयत का, उन जो है ये ज़मीर, इसका मर्जे अंग्रेज़ हैं, यूरोप वाले हैं, मगरब वाले हैं। उनकी जमीयत का है मुल्क और नस्ब पर इन्हिसार। उनका इन्हिसार किस पर है? मुल्क और नस्ब पर, हसब नस्ब इलाक़ों पर। क़ुव्वत मज़हब से मुस्तहकम है जमीयत तेरी, जबकि हमारी जो जमीयत है वो मज़हब की बुनियाद पर मुस्तहकम है। मज़हब की बुनियाद पर हमारी जमीयत है। मुसलमानों की कौमियत एक नज़रियाती कौमियत है जो ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम है। यानी ये कि नस्ल, रंग और वतन की बुनियाद पर नहीं, बल्कि एक नज़रिए, एक अक़ीदे और एक कलमे की बुनियाद पर वजूद में आई है। और इस नज़रियाती पहलू को नुमायाँ करने के लिए इससे मिल्लत कहा गया है। ऐसी नज़रियाती कौमियत, इसमें हर नस्ल, हर रंग, हर जोग्राफियाई ख़ित्ते के लोगों के लिए जगह होती है। और हकीकत यह है कि जनूबी एशिया के मुसलमानों को, जिनमें हर नस्ल, हर रंग और मुख्तलिफ़ जोग्राफियाई ख़ित्तों के लोग शामिल थे, एक ऐसी कौम के मातहत अक़लियत बनकर रहना मंजूर न था जो इस्लामी कौमियत के बरक्स ज़ात पात, छूत छात, बुत परस्ती के बंधनों में जकड़ी हुई थी। चुनांचे यहाँ के मुसलमानों ने, बरसगीर वालों ने, अपनी जुदागाना कौमियत यानी इस्लामी कौमियत की बुनियाद पर अपने लिए एक जुदा वतन का मुतालबा किया, जिसमें वो अपने अक़ीदे, अपने नज़रिया ज़िंदगी, अपने तर्ज़ माशरत के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकें और एक मुसलमान की हैसियत से दौर जदीद के चैलेंज का मुकाबला करके मुस्तकबिल को संवार सकें। यानी हमारे लिए काबिल कबूल और मसले का हल इस बात में था कि किसी तरह से भी हम चूँकि मजहबी एतबार से किसी के साथ मेल नहीं रखते, तो हमारे लिए जुदा वतन ही पहला और आखिरी हल है क्योंकि हम अपने अक़ीदे, अपने नज़रिए की बुनियाद पर आज़ादी से रहना चाहते थे। आगे डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं कि हमें इस बात को भी अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि नज़रिया पाकिस्तान में इस्लामी ज़िंदगी और कदरों का तस्वुर बुनियादी हैसियत रखता है। वो कौन सी कदरें हैं? अख़ुवत, मुसावात, अदल, दयानत, खुदा तरसी, इंसानी हमदर्दी और अज़मत किरदार। ये बुनियादी चीज़ें हैं। नज़रिया पाकिस्तान में इस्लामी ज़िंदगी और कदरों का जो तस्वुर बुनियादी हैसियत रखता है, उसमें ये खूबियाँ हैं, ये औसाफ हैं। नज़रिया पाकिस्तान है, उसके बुनियादी औसाफ क्या हैं? अख़ुवत, मुसावात, अदल, दयानत, खुदा तरसी, इंसानी हमदर्दी और अज़मत किरदार। इन चीज़ों के बग़ैर ये नज़रिया मुकम्मल ही नहीं, इसको फ़रोग़ देना मुमकिन ही नहीं। नज़रिया पाकिस्तान का मकसद महज एक हुकूमत कायम करना न था, क्योंकि मुसलमानों की हुकूमतें एशिया और अफ्रीका में पहले मौजूद थीं, इसलिए ये कोई नया तजर्बा नहीं था कि हमें हुकूमत कायम करनी है। बल्कि नज़रिया पाकिस्तान का मकसद क्या है? इस्लामी असूलों की तरवीज और इशाअत और अहले आलम के लिए मिसाली ममलिकत का नमूना फ़राहम करना। ये बच्चों नोट कर लें, क्योंकि मश्की सवाल का जवाब भी है कि नज़रिया पाकिस्तान का मकसद क्या है। तो मकसद क्या है? इस्लामी असूलों की तरवीज और इशाअत और अहले आलम के लिए मिसाली ममलिकत का नमूना फ़राहम करना। नोट कर लिया आपने? अच्छा जी, आगे बढ़ें।
پاکستان قائم کرنے کا فیصلہ ہندوؤں کو بہت ناگوار گزرا۔ انہوں نے پوری کوشش کی کہ یہ مملکت قائم نہ ہونے پائے۔ ان کے پاس دولت اور طاقت تھی، جنوبی ایشیا میں ان کی اکثریت تھی، لیکن چونکہ کہ ہمیں پاکستان کا مطالبہ حق اور انصاف پر مبنی تھا، اس لیے حکومت برطانیہ کو مجبور ہونا پڑا اور قائد اعظم محمد علی جناح کی پرخلوص قیادت اور مسلمانوں کے یقین، اتحاد اور عمل فہم کی وجہ سے 14 اگست 1947 کو پاکستان معرض وجود میں آ گیا۔ چونکہ یہ ناگزیر تھا تو مخلصانہ کوشش، کاوش، محنت، مسلمانوں کی قربانی، انتھک جد و جہد، اس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ممکن ہوا۔ صفحے پر آئیے۔ نظریہ پاکستان کا مقصد۔ اس کا مقصد پاکستان کو ایک اسلامی اور فلاحی مملکت بنانا ہے۔ ہمیں ایسا کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے جس کی وجہ سے خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ ہمارا جینا اور مرنا پاکستان کے لیے ہونا چاہیے۔ قومی مفاد کے سامنے ذاتی مفاد کو دل سے نکال دینا چاہیے۔ ہر قسم کی گروہ بندی سے بالا تر ہو کر تمام پاکستانیوں کی فلاح و بہبود کی کوشش کرنا نظریہ پاکستان کو فروغ دینا ہے۔ اگر ہم نے نظریہ پاکستان کو پیش نظر رکھا اور اپنی سیرت و کردار کو اس کے مطابق ڈالنے کی کوشش کی تو دنیا کی دوسری قوموں میں بھی ہمیں امتیاز حاصل ہوگا اور ہم اسلامی اصولوں کی روشنی میں پاکستان کو توانا، مستحکم، شاندار اور پرعظمت بنانے میں پوری طرح کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ تو یہ تھی جی بحث اس مضمون میں نظریہ پاکستان کے حوالے سے۔ اب مشقی سوالات کو دیکھ لیجئے۔ بادشاہ اکبر کی بیجا رواداری سے کیا نقصان ہوا؟ بادشاہ اکبر کی بیجا رواداری سے کیا نقصان ہوا؟ جی تو آپ نے ابتدائی حصے میں اسے پڑھا تھا آپ نے۔ بیجا رواداری سے ملکی سیاست میں ہندوؤں کا عمل دخل بڑھنے لگ گیا، کافرانہ طور طریقے رائج ہونے لگ گئے اور مسلمانوں کی آزادی خود ان کے دینی معاملات میں بھی ختم ہوتی چلی گئی۔ صفحہ نمبر 16 ابتدائی 3 لائنوں میں اس کا جواب آپ کو مل رہا ہے۔ پھر پوچھا جا رہا ہے کہ مجدد الف ثانی نے اسلام کی کیا خدمات انجام دی؟ مجدد الف ثانی اکبر بادشاہ کے آخری دور میں اسلام کی سربلندی کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ آپ نے جہانگیر کے زمانے میں محض دین کی خاطر قید و بند کی سختیاں جھیلی اور اسلامی قدروں کو نئے سرے سے فروغ دیا۔ یہ بھی جواب آپ کو صفحہ نمبر 16 کے ابتدائی صفحے کے ابتدائی حصے میں ملے گا۔ اکبر بادشاہ کے آخری دور میں اسلام کی سربلندی کے لیے حضرت مجدد الف ثانی کھڑے ہوئے۔ آپ نے جہانگیر کے زمانے میں محض دین کی خاطر قید و بند کی سختیاں جھیلیں اور اسلامی قدروں کو نئے سرے سے فروغ دیا۔ مزید اس جواب میں آپ اضافہ کر سکتے ہیں کہ ان کے اثر سے شاہ جہان اور اس کے بعد اس کا بیٹا اورنگزیب دین کا خاتم بنا، یہاں تک یہ اس کا جواب ہوگا۔ حیدر علی اور سلطان ٹیپو انگریزوں کے خلاف جنگ میں کیوں ناکام ہوئے؟ وہ اس لیے ناکام ہوئے کہ میسور کے سلطان حیدر علی اور اس کے بیٹے سلطان ٹیپو نے نہ صرف ہندوؤں اور انگریزوں کا مقابلہ کیا بلکہ افغانستان، ترکی، پھر فرانس کو بھی اپنے ساتھ شامل کرنے کی کوشش کی، لیکن اصل جواب کیا ہے یہاں پہ؟ یہاں سے لیکن سے شروع ہو رہا ہے۔ ملک کے دوسرے سرداروں نے ساتھ نہیں دیا اور انہیں کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ ملک کے دیگر سرداروں نے ان کا ساتھ نہ دیا۔ پھر پوچھا جا رہا ہے کہ کانگریس کا قیام کب عمل میں آیا اور اس کے بنیادی مقاصد کیا تھے؟ کانگریس کا قیام عمل میں آیا وہ تھا 1885 کو، 1885 میں، اور اس کے بنیادی مقاصد ہندوؤں کے حقوق کا تحفظ تھا۔ بنیادی مقصد ہندوؤں کے حقوق کا تحفظ، مگر ظاہر یہ کیا گیا کہ تمام برصغیر کے تمام قوموں کے لیے حقوق کی جنگ لڑیں گے، مگر ایسا نہیں تھا۔
پھر سوال ہے کہ شدی اور سنگٹن جیسی انتہا پسند تحریکیں چلانے کا کیا مقصد تھا؟ شدی تنظیم قائم کی گئی تھی، آپ کو یاد ہوگا، میں آپ کو بتایا دیتا ہوں، صفحہ نمبر 18 اور صفحہ نمبر 17 کے آخری حصے میں۔ صفحہ نمبر 18 پہ اس کا تذکرہ آیا تھا کہ شدی کی تحریک شروع کی گئی مسلمانوں کو ہندو بنانے کے لیے، اور سنگٹن مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے، قتل کرنے کے لیے۔ تو شدی اور سنگٹن مسلمانوں کی دشمن تنظیمیں تھیں، تحریکیں تھیں۔ شدی مسلمانوں کو ہندو بنانے کی تحریک تھی اور سنگٹن ان کو ختم کرنے کی تحریک تھی۔ اچھا، اب نظریہ پاکستان سے کیا مراد ہے؟ نظریہ پاکستان سے مراد ایک ایسی سوچ، ایک ایسی فکر تھی کہ جس کے تحت ہم ایک آزاد فلاحی مملکت، ایک ایسی ریاست کا قیام چاہتے تھے کہ جس میں عدل، مساوات، آج کے درس میں ہم نے جو پڑھا ہے نا، کہ جس میں عدل، مساوات، اخوت، دیانت، خدا ترسی، انسانی ہمدردی اور عظمت کردار، ان اوصاف کے ساتھ آزادی سے ہم زندگی گزار سکیں۔ اور رہی بات کہ نظریہ پاکستان کے مقاصد کے اصول کے لیے آپ یعنی ہم کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ ہمارا جینا اور مرنا پاکستان کے لیے ہونا چاہیے۔ صفحہ نمبر 20 کے آخری حصے میں ہم نے آج ہی پڑھا ہے، ابھی کچھ دیر پہلے، ہر قسم کی گروہ بندی سے بالاتر ہو کر پاکستانیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کوشش کریں، اس سے نظریہ پاکستان کو فروغ ملے گا۔ اپنے سیرت اور کردار کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں، جس سے دوسری قوموں کی نظروں میں بھی ہمیں سربلندی حاصل ہوگی۔ ان جوابات کو 3 سے 4 لائنوں پر کس طرح سے لکھیں گے؟ آپ کی اسکرین پر سامنے موجود ہے۔ پہلا سوال تھا کہ بادشاہ اکبر کی بے جا رواداری سے کیا نقصان ہوا؟ بادشاہ اکبر نے رواداری کو فروغ دینے کے لیے ہندو عورتوں سے شادیاں بھی کیں، ہندوؤں کو مملکت میں بڑے بڑے عہدے دیے، جس سے ملکی سیاست میں ان کا عمل دخل بڑھ گیا اور ہندوانہ کلچر عام ہو گیا۔ یعنی اس رواداری سے، بے جا رواداری سے اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچا۔ مجدد الف ثانی نے اسلام کی کیا خدمات انجام دیں؟ تو آپ 2 سے 3 لائنوں میں، 4 لائنوں میں جو محدود جواب لکھیں گے وہ کچھ یوں لکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے اکبر کے دین الہی کے خلاف آواز اٹھائی اور اسلام کی سربلندی کے لیے جدوجہد کی۔ اس وجہ سے انہیں قید بھی ہوئی، اور ان کی کوششوں سے شاہ جہان اور بعد میں اس کا بیٹا اورنگزیب دین کے خادم بنے اور ہندوستان میں اسلامی اصولوں پر پھر سے عمل ہونے لگا۔ پھر سوال تھا کہ حیدر علی اور سلطان ٹیپو انگریزوں کے خلاف جنگ میں کیوں ناکام ہوئے؟ میسور کے حکمرانوں حیدر علی اور سلطان ٹیپو نے ہندوؤں اور انگریزوں کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی، لیکن اول تو ملک کے دوسرے سرداروں نے ساتھ نہیں دیا، اور دوسرا اپنوں کی غداری نے ان کی شکست میں اہم کردار ادا کیا۔ یہاں اپنوں سے مراد نواب اور سردار تھے جو انگریزوں کے ساتھ مل گئے تھے۔ کانگریس کا قیام کب عمل میں آیا اور اس کے بنیادی مقاصد کیا تھے؟ کانگریس کا قیام 1885 میں عمل میں آیا۔ آغاز میں اس کے بنیادی مقاصد میں یہ شامل تھا کہ پورے ہندوستان کے رہنے والوں کو ان کے حقوق دلوائیں گے، لیکن بعد میں یہ جماعت صرف ہندوؤں کے مفادات کے لیے کام کرتی رہی۔ مزید آپ وضاحت کر سکتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کو اپنی جماعت بنانے کا خیال پیدا ہوا، یعنی مسلم لیگ کا قیام عمل میں آیا۔ اس پر بھی ابھی بات ہوئی کہ شدی اور سنگٹن جیسی انتہا پسند تحریکیں چلانے کا مقصد کیا تھا؟ جس زمانے میں تحریک خلافت شروع ہوئی، اس زمانے میں انتہا پسند ہندوؤں کی طرف سے شدی اور سنگٹن کی تحریکی شروع کی گئی۔ ان کا مقصد مسلمانوں کو ہندو بنایا جانا، اور سنگٹن تشدد پسند تحریک تھی، مسلمانوں کو قتل عام کرنے والی تحریک تھی۔ سوال تھا کہ نظریہ پاکستان سے کیا مراد ہے؟ نظریہ پاکستان سے مراد یہ ہے کہ مسلمان اپنے عقیدے، تہذیب، ثقافت، رہن سہن، تاریخ، رسم و رواج کے لحاظ سے ایک الگ قوم ہیں، لہذا وہ ایک الگ وطن کا مطالبہ کرتے ہیں
जहाँ वो अपने अक़ीदे के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें। नज़रिया पाकिस्तान के मकासद के असूल के लिए हम और आप क्या किरदार अदा कर सकते हैं? इसके लिए ज़रूरी है कि हम सब सिर्फ़ एक ही चीज़ पेश नज़र रखें, हमारा जीना मरना सिर्फ़ इस्लाम के लिए है। ये मुल्क भी इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया है, इसलिए इसे सही मानों में एक इस्लामी रियासत बनाने के लिए हमें दिन रात मेहनत करनी चाहिए और अपना किरदार अदा करना चाहिए। अब जल्दी से कुछ मारूज़ी हैं जो मश्क में दिए गए हैं। ये बड़ा अहम 20 नंबर का क्वेश्चन होता है आपका। मारूज़ी कहीं से भी आ सकते हैं, तारुफ़ी सफ़े में से भी, मश्क में से भी और असबाक के अंदर से भी मारूज़ी सवालात बनाए जा सकते हैं। मश्की मारूज़ी को देख लें। मुसन्निफ़ के ख़याल के मुताबिक मुसलमानों ने हमेशा किस चीज़ को शेवा बनाया? हमेशा इंसानियत को, रवादारी को या सदाकत को। तो हाईलाइट कर दिया गया है, अंडरलाइन है, रवादारी। दुरुस्त जवाब रवादारी है, जो किताब में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। सवाल है मारूज़ी, मुजद्दिद अल-अफ़सानी ने किसके हद में सख्तियाँ झेली? बादशाह जहांगीर के ज़माने में, अकबर के ज़माने में, औरंगज़ेब के ज़माने में। अकबर के बाद का ज़माना था, ये जहांगीर का ज़माना। शाह इस्माइल का शाह वलीउल्लाह देहलवी से क्या रिश्ता था? ये उनके पोते थे। तहरीक खिलाफत के रहनुमा थे मौलाना शौकत अली, मौलाना मोहम्मद अली जौहर। ये दोनों भाई थे और दोनों ही तहरीक खिलाफत के रहनुमा थे। इन्होंने इसका आगाज़ किया था। मुसलमानों को ज़बरदस्ती हिंदू बनाने की नापाक तहरीकों के नाम क्या थे जी? सिंगटन। शुद्धि भी थी, सिंगटन भी थी, लेकिन सिंगटन जो है मुसलमानों को ज़बरदस्ती हिंदू बनाना यानी तशद्दुद पर मबनी थी। सिंगटन भी इसका जवाब है और शुद्धि भी है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम अमल में आया 1906 में। इकबाल ने सबसे पहले खुतबा इलाहाबाद में आज़ाद वतन का नज़रिया पेश किया 1930 में। तो बच्चों, ये था आज का दर्स। उम्मीद है आपको सवालात के जवाबात भी समझ आ चुके होंगे और आज के दर्स से आपने मारूज़ी हिस्से को भी खूब अच्छी तरह ज़हनशीन कर लिया है। अब पूरे सबक को फिर से आप दोहरा लीजिएगा और मश्की सवालात को खूब ज़हनशीन कर लीजिएगा। अगली नशिस्त तक के लिए इजाज़त। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।